Morning with Farah. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम, सुबह बखैर और खुश आमदीद ATV मॉर्निंग विद फराह में। हमेशा की तरह यही दुआ और उम्मीद आप जहाँ कहीं हैं ज़िंदगी मज़े सुकून और खैरियत के साथ गुजर रही हो। आज 11 सितंबर है और असल में हमें अपने जो इम्पॉर्टेंट डेज़ हैं ना उसकी याद इस तरह से रहती है कि किस किस दिन छुट्टी है, और जिस दिन छुट्टी है उसको हम समझते हैं कि बस ये एक इम्पॉर्टेंट डे है और उसमें भी हमें उस दिन की सिग्निफिकेंस, अहमियत या उसकी जो ज़रूरत है उसका एहसास इतना नहीं होता जितना ये होता है कि छुट्टी आ रही है और चूँकि हमें एक मौका मिल रहा है कि हम आराम करेंगे, सस्ताएंगे, अपनी मर्ज़ी के काम करेंगे, नौकरियों पे नहीं जाना पड़ेगा, तो इसलिए हम उसको फिर इंजॉय करते हैं और लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। आज का दिन जो है मंसूब है बानी पाकिस्तान हज़रत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से। आज के दिन वो इस दुनिया से रुखसत हुए थे और एक ऐसी शख्सियत हैं वो कि जिन्होंने हम लोगों के ऊपर ख़ास तौर पे बहुत एहसान है उनका। जो मेहनत उन्होंने की, जितनी उन्होंने ज़िंदगी में एफ़र्ट्स की, उसका कोई भी ऐसा सिला नहीं है कि जो उन्होंने ख़ुद से पाया हो। यानी वो किसके लिए, अगर दौलत थी बहुत सारी जो कि थी उनके पास, वो बहुत एक मालदार, एक बहुत काबिल, एक बहुत ज़हीन वकील थे, लेकिन इसलिए थे क्योंकि उन्होंने उसमें बहुत मेहनत की थी। उन्होंने उस वक्त जाके लिंक्डइन में जो है पढ़ा था और इसलिए उनका उस वक्त से जो क्राइटेरिया है वो देखिए कि एक तो बहुत बेहतरीन स्कूल और कॉलेज, और दूसरा कि वहाँ पर जो रहनुमाओं की एक लिस्ट है, लीडर्स की जो एक लिस्ट है, उसमें हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी दर्ज था। तो उन्हें ये अच्छा लगा कि अनबाइस्ड एक अप्रोच, और फिर ये कि जिस तरह से वो एक्नॉलेज कर रहे हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। सो आदमी की चॉइसेस जो है ना वो उसके किरदार का पता देती हैं। किसी को नहीं मालूम था कि ये नौजवान जो आज वकालत के लिए कोशां है और जो अपना एक बेहतरीन मुस्तकबिल बनाने की जस्तजू और जदोजहद में है, वो कल मुसलमानों का इतना बड़ा लीडर बनेगा कि वो एक आज़ाद ममलिकत और एक आज़ाद रियासत के क़याम का जो है वो बानी होगा और उस तमाम तहरीक को जो है वो लीड करेगा और उसमें तमाम मुसलमानों की आवाज़ बन जाएगा, उनके दिल की धड़कन बन जाएगा। लेकिन जैसे कहते हैं ना, कमिंग इवेंट्स कास्ट देयर शैडोज़ बिफोर। सो लिंक्डइन का ये वाक़या जो है ये यकीनी तौर पर आने वाले दिनों में उनकी ज़िंदगी की तरजीहात और उनकी ज़िंदगी की जो बाकी जो मामलात हैं उसकी तरफ निशानदही कर रहा था। और फिर सिर्फ यही नहीं, जिस कमाले फ़न से अल्लाह ताला ने उन्हें नवाजा था कि जब आप पेश होते थे किसी बड़े से बड़े मुकदमे में, किसी बड़े से बड़े अंग्रेज़ जज के सामने, तो उनकी फसाहत, उनकी बलागत, उनकी मुदल्लल गुफ्तगू, उनकी खूबसूरत आवाज़, उनके खूबसूरत अंदाज़े गुफ्तगू की मद्दाह जो हैं वो लोग भी उसकी तारीफ़ करते थे और उसको अप्रिसिएट करते थे क्योंकि आप अपने इल्म से, अपनी काबिलियत से बोलते थे। ये वो ज़माना था जब मुसलमान जो है महरूम व महकूम थे। ये वो ज़माना था जब मुसलमान कैदोबंद की जो सोबतें हैं उनमें होते थे, जब उन्हें कोई अपॉर्चुनिटीज़ नहीं थी उनके पास बराबरी के मौक़े भी नहीं थे। उन दिनों में एक ऐसी शख्सियत मुसलमानों की जो कि इस तरह से मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स पे मौजूद थी, तो उनका एक्सपोजर, उनका एक्सपीरियंस, उन्होंने जो अर्न किया वहाँ से, वो बहुत काफ़ी था कि वो उसके साथ अपनी ज़िंदगी जो है वो बसर करते। लेकिन ये जो मुसलमान आने बर सग़ीर के ऊपर जो उनका एहसान है, जिसका आज अंदाज़ा हमें और ज़्यादा होता है अब जबकि दुनिया जो है वो नफ़रत, तासुब खुल कर सामने आने लग पड़ा है। वो नफ़रत और तासुब वो जो पहले शायद लोग छुपा के फिरते थे, आज क्या हो रहा है पूरी दुनिया में। अगर फ़लस्तीन में जो है एक हौलनाक क्राइम्स जो है वो किए जा रहे हैं, तो कह ये रहे हैं कि नहीं इसका कोई ताल्लुक़ एथनिसिटी से या मज़हब से बिल्कुल नहीं है। लेकिन ये आपको भी मालूम है, मुझे भी मालूम है कि अगर ये कोई एक बहुत किसी और मज़हब का डोमिनेटेड एरिया होता तो शायद वहाँ पर जुल्म सितम का ये जितना सिलसिला रवा है इतना ना होता। ठीक है कि उसकी जियोपॉलिटिक रीज़न भी हैं, लेकिन उसके साथ साथ ये तमाम चीज़ें भी हैं। और मुसलमानों के साथ यहाँ पर हिंदुस्तान में जो अब है इंडिया, उसमें जो सूरत हाल है उनकी, जिस तरह के हमें जराइम का पता चलता है, जिस तरह की उनके साथ जो है रवैया है, सलूक है, वो हौलनाक है। हम सब देख सकते हैं कि अगर हम आज यही हिंदुस्तान जो है इसका सिलसिला यहाँ तक भी फैला होता, जो कि चाहते थे सब लोग उस वक्त के मुत्तहिदा जो है बर सग़ीर रहे, हिंदुस्तान रहे, तो आपकी और मेरी सूरत हाल क्या होती।
کیا جس نوکری پہ آپ آج کام کر رہے ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ آپ وہاں پر کام کر رہے ہوتے؟ یا میں سمجھتی ہوں کہ ہم یہ جو کچھ ہمیں اپرچونیٹیز ملی ہیں یہ اپرچونیٹیز ہمیں مہیا ہوتی، تو ہمیں احسان ضرور ماننا ہے ان تمام لوگوں کا جن کی کنٹریبیوشنز، قربانیاں، محنتیں، جد و جہد، کوششوں کے نتیجے میں ہمیں کم از کم ایک آزاد فضا جو ہے وہ میسر ہے۔ ہوا یہ ہے کچھ عرصے سے کہ ہرزہ سرائی جو ہے نا اس کی زد میں وہ تمام آئیکنز بھی آئے جن کے اوپر کہ ہماری جسے کہنا چاہیے ملی غیرت کا وجود قائم تھا، یعنی بانی پاکستان کے بارے میں اٹھ کر آپ کوئی بھی بات آرام سے کہہ دیں بغیر کسی مدلل، کسی گفتگو کے، کسی اور نے کہا، کسی اور نے کہا، کسی اور نے کہا، اور اس لیے آپ اس کو سوچیں کہ وہ ان کے بارے میں آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں یا کسی بھی قسم کی کردار کشی جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ یہ اس لیے کیونکہ آج کل جو ہے وہ دنیا نے اس چیز کو آئیڈینٹیفائی کر لیا کہ جب تک کوئی قوم متحد رہتی ہے نا تو اس وقت تک اسے توڑنا ممکن نہیں ہوتا۔ وہ جو ہم بچپن میں بوڑھے کی کہانی سنا کرتے تھے نا، جو اس نے اپنے بچوں کو بلا کے سنائی تھی کہ لکڑیاں جو ہیں وہ لے کر آؤ اور ایک لکڑی تو وہ ٹوٹ جائے گی اور ایک گٹھا جو ہے وہ نہیں ٹوٹے گا، تو یہ صرف ایک گھر کے لیے نہیں، ایک قوم کے اوپر بھی یہ اسی طرح سے اپلائی ہوتا ہے۔ اور اسی طرح ایک لکڑی کر ہی ہم ایک گٹھا بنے تھے، ایک وہ قوم جس نے کہ اپنے لیے ایک آزاد مملکت کا حصول ممکن بنایا تھا قائد اعظم کی قیادت میں۔ اور آج دشمن نے صرف اس ٹرک کو سیکھ لیا کہ یہ گٹھا کھول دیں آپ، ان کا جو اکٹھ ہے، ان کا جو اتحاد ہے، اس کے جو مرکزی نکات ہیں وہاں پر ان کو تقسیم کر دیں، اور اس کے بعد یہ سب ایک لکڑی ہیں، آرام سے ایک کر کے سب کو توڑتے چلے جائیں، اور اس کے بعد یہ سب جو ہے یہ ٹوٹ کر بکھر جائیں گے، ان کا جو ہے شرازہ بکھر جائے گا۔ سو یہ وہ تمام سازشیں ہیں جس کے ساتھ دنیا اس وقت آپریٹ کرتی ہے۔ بامب کسی پہ کوئی بہت بعد میں ہی آ کے چلاتا ہے، اس سے پہلے نفرت کا، تعصب کا، اس طرح کے مختلف بامبز جو ہے وہ چلائے جا رہے ہوتے ہیں جن کا ہمیں اندازہ نہیں ہوتا، لیکن ہماری آنے والی نسلیں ان کا شکار ہو رہی ہوتی ہیں۔ سو آج کے دن میں ضرور یہ چاہوں گی کہ آپ لوگ ایک دفعہ اپنے بچوں سے، اپنے آپ سے مل کر تھوڑا سا وقت نکالیں اور بانی پاکستان کے ایک تو مغفرت کے لیے ان کی دعا ہم سب مل کے کریں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، ان کے لیے آسانیاں فرمائے اس جہان میں، اور دوسرا ان کو جنت الفردوس عطا فرمائے۔ اور ہم سب یاد کر لیں ایک دفعہ کہ ہمارے اوپر احسان کن لوگوں کا ہے، کیونکہ احسان فراموشی جو ہے یہ کسی اچھے انسان کی خصلت نہیں ہو سکتی۔ سو جو احسان کرے آپ پہ اس کے احسان کو اکنالج کیا جانا چاہیے، اور ہم کہتے ہیں کہ اے قائد اعظم تیرا احسان ہے کہ آج ہم اس آزاد مملکت میں سانس لے رہے ہیں، اور ہمیں کم از کم یہ خطرہ نہیں ہے کہ ہم نے گائے کا گوشت کھانے کے شبے میں کوئی آ کر تو ہمیں بدترین تشدد کر کے، ٹارچر کر کے تو مار دے گا۔ کسی مسلمان لڑکی کی عزت جو ہے وہ لوٹ لی جائے گی بہت سارے درندوں سے مل کے کہ اور نعرہ لگاؤ تم فلاں اس کا، یعنی یہ تمام واقعات جو کہ ہم سنتے ہیں۔ سو ہمیں ان تمام چیزوں کے لیے شکر گزار ہونا اور رہنا چاہیے۔ ہم ایک بریک کے لیے اس وقت رکیں گے اور بریک کے بعد اپنے آج کے پروگرام کی طرف لے کے چلیں گے آپ کو۔ اور مل کے گنگنائے ہیں گمشدہ جو خوشیاں، ساری وہ ڈھونڈ